नाज़रीन, आसपास कितना शोर है ना। क्या मेरी तरह आपको भी ये शोर परेशान करता है, हैरान करता है? अजीब व गरीब सी फ़ज़ा चल निकली है। हर कोई अपनी ज़ात फरामोश किए दूसरों से ये उम्मीदें वाबस्ता किए बैठा है कि वो इसके तई अपनी जिम्मेदारियां ठीक से निभाए और उसे इज्जत व एहतराम नसीब हो। इंसानी बस्ती के इस शोर ने हमसे क़ुव्वत बसीरत छीन ली है। सोचने समझने की सलाहियत को नुक्ते अंजुमात पर मौलिक कर दिया है। एक हू हल्ला सा होता है कि लोग चढ़ दौड़ते हैं, बाहम दस्त व गिरबां होने लगते हैं, बिना ये सोचे समझे कि इस मामले की जड़ें कहाँ तक हैं, इसकी हकीकी असबाब क्या हैं। अभी अभी जो जान गई ये कोई छोटा हादसा तो ना था। दिल लरस गए, आंखें नम हो गई। दिनों इस लड़की का चेहरा भुलाया नहीं गया। क्या जान वाकई इतनी सस्ती होती है कि हंसते हंसते हवा और पानी की नजर कर दी जाए? क्या आज की औरत इतनी कमजोर हो चुकी है? ये एतराफ़ कर लेने में हर्ज ही क्या है कि हम आज हकीकी दुनिया को छोड़कर अफसानवी दुनिया में जीना चाहते हैं। जिम्मेदारियां कम निभा रहे हैं, तवक्कात ज्यादा पाल रहे हैं, इसलिए हम बहुत कमजोर होते जा रहे हैं। हमें एक सजी सजाई जिंदगी चाहिए जिसमें इंतजार, इसार, कुर्बानियां, मुश्किलात, आजमाइशें, परेशानियां बिल्कुल भी ना हो। आज किसी लड़की से पूछिए उसे मुस्तकबिल में कैसा घर चाहिए, जो जवाब आएगा उस जवाब की ताबीर आपको सिर्फ फिल्मी वीडियोस, फेसबुक या इंस्टाग्राम की 15 सेकंड की शॉर्ट वीडियोस में ही मिल सकती हैं। हकीकी जिंदगी इन आसाइशों और खुबर वो लेकिन ख्याली रफीक सफ़र से एकदम खाली है। जिनका सपना लेकर आज कौम की बेटियां चल रही हैं, तो फिर उनकी जिंदगी में ना आसूदगी, तशनगी बाकी ही रहेगी। अगर ख़वातीन आज़ादी, नस्वां और मसावी हुकूक़ के दिलफरेब नारों पर ईमान लाना चाहती हैं और उनकी ये दुनिया बड़ी दिलफरेब मालूम हो रही है, तो फिर क्यों ना वुमेन एम्पावरमेंट की सदाओं से ही बात की शुरू जाए। इसके तकाज़ों का ही मुआजना कर लेते हैं। आपको तो इस्लाम ने यूं ही सारे इख्तियारात दे रखे हैं, बगैर किसी शोर शराबे के यकसा तालीम, खुराक, सेहत, मिरास, हुस्न सलूक, शादी और शरीक सफ़र के लिए मुकम्मल रजामंदी वगैरह। घर में पैदा होने वाली एक मुसलमान बच्ची के लिए इस्लाम ने ये सारी रियायतें रखी हैं। अब अगर ये सारे हुकूक अगर कहीं किसी के जरिए पामाल कर दिए जाएं, तो कसूर इस्लाम का है या जालिमों का? अफसोस की बात तो ये है कि औरतों के हुकूक के सबसे ज्यादा नारे वही लगा रही होती हैं जिन्होंने अपने अपने घर उजाड़ रखे हैं। जो औरत अपने हुकूक के लिए गलत तरीकों से वावला कर रही होती हैं, वही औरत कहीं माँ बनकर, कहीं सास बनकर, तो कहीं भावज या जेठानी बनकर अपनी मातहत औरतों का जीना हराम किए हुए हैं। गौर करिएगा, चांद सी बहू की तलब में सैकड़ों लड़कियों को रिजेक्ट करने वाली कौन, औरत या मर्द? जहेज की फरमाइश और उसकी लिस्ट तैयार करने वाली कौन, औरत या मर्द? घर में बैठे बेटी की पैदाइश पर उठते बैठते जो खुदाई किरदार बेटी जनने वाली माँ की दुर्गत बनाते, वो किरदार किसके, औरत या मर्द के? शादी के फौरन बाद अपनी अलग जन्नत बनाने के नाम पर शौहर को उसके रिश्तों और माल से दिवालिया करने वाला कौन, मर्द या औरत? बेटियों और नंदों की मिरास हड़प कर बेटे और शौहर का गांधा मजबूत करने वाला कौन, मर्द या औरत? अपने नालायक, नशई, बदकमाश, बद किरदार बेटों की शादियां गरीब, खूबसूरत, कम उम्र लड़कियों से करवाकर उनकी जिंदगियां जहन्नुम बनाने वाला कौन, मर्द या औरत? जहेज कम लाने या ना लाने पर घरेलू तशद्दुद कौन करता है, मर्द या औरत? पुलिस स्टेशन की फाइलों में दर्ज जिनसी हिरासानी और जहेज की झूठी रिपोर्टें और FIR किसने कटवाई, औरत या मर्द ने? बात बात पर ससुराल वालों का जज्बाती इस्तेहसाल करना, खुदकुशी की धमकियां कौन देता है, औरत या मर्द? फिर अब फैसला कीजिए कि इख्तियारात किसके पास हैं, कौन है ज्यादा ताकतवर? माशराती समाजी उमूर की नकील अक्सर किसके हाथ होती है? अब अगर समझ आ गया हो तो आगे बढ़ते हैं। औरत मजलूम है कि दुहाई देने वाले जानते हैं कि जो समाज अपनी बुनियाद, अपने मजहबी इक़दार व उसूल छोड़ देता है, वो इसी तरह से रेजा रेजा होकर बिखर जाता है। जो नाकाबिल यकीन से मामलात आसपास हो रहे हैं, वो सब क्या हैं? दीन से दूरी का नतीजा है।
اللہ نے مرد و عورت کی تخلیق ایک ہی سکیل پر کی ہے کہ بندگی کے معاملے میں بھی دونوں برابر ہیں۔ ان میں سے کسی ایک کو محض اس کے اختیارات اور دائرہ کار کو دیکھتے ہوئے ظالم قرار دینا ظلم ہے۔ مرد یا عورت ظالم تو کوئی بھی ہو سکتا ہے، ہاں کئی مقامات پر عورت کمزور پڑ جاتی ہے اور وہاں اس پر ظالم مرد حاوی ہو جاتا ہے، لیکن یہ کیا کہ خود پر ہوئے ظلم کا بدلہ دوسری ماتحت عورتوں سے لیا جائے، جو کسی صورت مناسب نہیں۔ آپ یقین رکھ کر سنیں، عورتوں کے حقوق کا گلا پھاڑ اعلان وہی لوگ کر رہے ہیں جنہوں نے دوسرے کے حقوق غصب کر رکھے ہیں۔ میں عورتوں کو مخاطب کرتی ہوں، آپ کے سارے حقوق، ساری طاقتیں آپ ہی کے پاس ہیں، بس ضرورت ہے انہیں پہچاننے کی، سر اٹھا کر عزت و وقار کے ساتھ اپنے حقوق منوانے کی۔ آپ کی طاقت کیا ہے؟ آپ کی ممتا، وفاداری، آپ کا کردار، نرم خوئی، آپ کی قوت فیصلہ، آپ کا علم، صابر و شاکر طبیعت، یہی آپ کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ اب یہ کہ کرنا کیا ہے؟ تو اٹل رہنا ہے اپنی سچائی، خودداری پر مکمل اعتماد کے ساتھ۔ جو ذمہ داریاں ہمیں پیدا کرنے والے نے عطا کی ہیں، جن کے ہم جوابدہ ہیں، وہ ذمہ داریاں ہمیں سب سے پہلے پوری کرنی ہیں اور بحسن و خوبی ادا کرنی ہے۔ ہم معاشرے کو صالح افراد دینا چاہتے ہیں تو وہ افراد ہم ہی تیار کریں گی، اس طرح کہ ہر عورت اپنی اولاد کی نیک اور صالح تربیت کرے تاکہ ایک ایک گھر سے تیار ہونے والا معاشرہ ہرس و واہی، بے ایمانی اور گمراہی سے پاک معاشرہ ہو۔ ہمیں ان معصوموں کو بچانا ہے جن کے ہاتھوں میں آج کتابوں کے بجائے نشے کے سگریٹ ہیں۔ ان بچے بچیوں کو وقت رہتے سنبھالنا ہے جو رفتہ رفتہ الحاد کی طرف جا رہے ہیں۔ قوم کی ان بچیوں کی زندگیاں بچانی ہیں جو کسی غیر مسلم سے شادی کے لیے کوشاں ہیں۔ عورتیں یہ تسلیم کر لیں کہ زندگی کے اکثر شعبوں میں ہماری وجہ سے انقلاب آ سکتا ہے، مثلاً عورتیں مایوں، مہندی، ڈھولکی، برائیڈل شاور، بارات، برتھ ڈے، اپنی اینیورسری جیسی خرافات پر پیسوں کے ضیاع سے اپنا پیچھا چھڑوائیں اور سمجھداری کا ثبوت دیں، کیونکہ ان میں ایک نہیں کئی مفاسد ہیں۔ اپنے رسوخ و مرتبے کو اسلام اور اس کی سربلندی میں صرف کریں تاکہ دنیا اور اہل دنیا آپ کی قدردان ہو۔ جہیز لین دین کا بائیکاٹ اپنے گھروں سے شروع کریں۔ بیٹیوں اور نندوں کو اپنے ہاتھوں سے میراث میں ان کا حصہ دلائیں، اور جن نوجوان لڑکیوں کو گاجے باجے، ہلدی، مہندی اور پھول پتیوں کا زیادہ شوق ہے، وہ بھی ایک بار تو ضرور سمجھنے کی کوشش کریں۔ آپ کی زندگی پھولوں کی سیج نہیں ہے، اس کی شروعات ناچ گانے، بے پردگی، بے حیائی، خرافات و فضول خرچی اور ریاکاری سے نہ کریں۔ والدین سے جہیز کے مہنگے سامان کی فرمائش نہ لگائیں۔ والدین سے اچھی تربیت لے کے آگے بڑھیں، کیونکہ جس زندگی میں آپ قدم رکھنے جا رہی ہیں وہ زندگی ہندی فلموں کی 2 گھنٹے کی لو سٹوری نہیں کہ ڈیزائنر لہنگا پہنے پہنے زندگی کا ہیپی والا اینڈ ہو جائے گا۔ انسانی زندگی جن پہیوں پر چلتی ہے ان کے نام ہیں کفایت شعاری، سمجھداری، اثار، برداشت، وفا پرستی، سمجھوتے۔ یہاں کئی الجھنیں ہیں جنہیں آپ ہی کو سلجھانا ہوگا۔ مضبوط بن کر، سمجھدار بن کر، ایک رول ماڈل بن کر اپنے جیسوں کے لیے مثالیں قائم کرنی ہوں گی کہ زندگی اتنی سستی نہیں کہ حالات سے گھبرا کر اسے ہوا یا پانی میں اڑا دیا جائے یا ڈبو دیا جائے، تب کہلائیں گی آپ ایک سپر ویمن۔ بچیوں، آپ کی موبائل سکرین پر ہر 2 منٹ بعد اشتہاری کمپنیاں اپنا اشتہار عورتوں کی آزادی، خوشی، شناخت و پہچان کے نام سے لگاتی آ رہی ہیں، اور جن کو دیکھ دیکھ کر آپ نے اپنا دماغ خراب کر رکھا ہے، والدین اور گھر والوں سے بغاوت ٹھان لی ہے، اور ایک اندیکھی آزادی کے فضا میں سانسیں لینے کی جو خواہش پالے جا رہی ہیں۔ ذرا عقل کا استعمال کر کے سوچئے، یہ لوگ آپ کو آزاد، خود مختار، خود کفیل، بے باک بنانے کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن یہ سب کیسے ہوگا جب آپ سر عام ہاتھ اٹھا کر اپنی بغلوں پر ان کی کمپنی کے 50 روپے والا شیونگ بلیڈ یوز کریں گی؟ تب کیا آپ جہاں کو جیت لیں گی؟ جب آپ انتہائی چھوٹے کپڑے پہننے کے باوجود بغیر شرمائے ان کی 3000 کے جوتے پہن کر سڑک پر بے تحاشا دوڑیں گی، تب کیا دنیا کے آپ کے قدمے میں جھکے گی؟ اگر آپ نے ان کے صابن سے اپنے چہرے کو دھو لیا تو کیا آپ کو رشتے والے کبھی ریجیکٹ نہیں کریں گے؟ کیا ایسا ہونا سچ مچ ممکن ہے؟ یہ مارکیٹنگ کی دنیا رفتہ رفتہ آپ سے آپ کی نسوانیت چھین رہی ہے۔
बगावत पर आमदा करके इंतहाई सस्ते गीतों के बोलों पर आपको ग्लैमर की चकाचौंध देकर कमर्शियलाइज्ड कर देना चाहती है। बगल खोलकर दिखा देने से, शॉर्ट्स पहनकर चलने से, हाथों में सैनिटरी पैड्स उछालने से आपका क्या फायदा हुआ? सारा फायदा तो कंपनी का हुआ कि उनका माल बिका। आप तो मुफ्त में लोगों की नजरों में तमाशा बनी। याद रखिए, तमाशा उन्हीं चीजों का बनता है जिसे समाज कबूल नहीं कर पा रहा, और समाज उन चीजों को कभी कबूल नहीं करता जो इंसानियत से आरी होती हैं और इसकी फितरत को चैलेंज करती हैं। ऐसे पुरफरेब नारों से होशियार रहना और होशियार रखना ये एक औरत की जिम्मेदारी है। आपका फायदा तो तब होता जब आप अपने तालीमी मैदान में कुछ कर दिखाती, आपकी डिग्रियां समाज के किसी काम आती। आप बोल्ड हैं, बिंदास हैं, लेकिन ये बेबाकी तब काम दे जाती जब आप किसी मजलूम औरत को उसका हक दिलवाती। रियानियत, बेहयाई, फहाशी और जंगल राज जैसी आज़ादी ना ही मॉडर्निज्म है और ना ही कोई कामयाबी। ये फ़कत जिबलत की तकमील का एक शैतानी रास्ता है। कमियों को, कोताहियों का एतराफ़ करें, अपने किरदार मुतय्यन करें। हम वॉरियर हैं, बुज़दिल नहीं। जिंदगी से उलझना फिर उन्हें सुलझाना हमें खूब आता है। स्टैंड लेना सीखें। जहां लगे आप किसी के साथ जीने की गुंजाइश नहीं बची, वहां हिम्मत का सबूत दें, रास्ते अलग कर लें। जाते जाते आपको अपनी एक दीनी बहन अतिया मुबारकपुरी का खूबसूरत पैगाम जिंदगी के मुश्किलात से लड़ रही बाहिम्मत खवातीन के नाम देकर जाती हूँ। मर्द निकाह के बाद नाम वाकिफ हालात में औरत को छोड़ देते हैं, मगर तुम हो कि दुनिया ही छोड़ जाती हो। याद रखो, तुम्हारा महबूब कभी तुम्हारी आखिरत से बढ़कर नहीं होना चाहिए।